खुदा आप सबको बरकत दे, जगह पर तशरीफ रखेंगे। और आज शाम इस इबादत के लिए, इस वक्त के लिए 16 साल से इस बात का इंतजार किया गया। तो मुझे याद है जब ये मैं कह सकता हूँ छोटे थे, तो इस बात के लिए मैंने कहा एक वक्त आएगा जब आपकी शादियाँ हो जाएंगी, आपके बच्चे होंगे, आप जिम्मेदार होंगे, तो खुदा मुमकिन करेगा कि गोपाल वाला में आप खुद इबादत का आगाज करें। और आज ये सब खुदा उनका शुक्र हो इस बात के लिए। तेरा जोरदार तालीम सब खुशी मुझे पता है। 1 महीने से जब ये कर रहे हैं तो एक तो मैं जानबूझकर भी आ नहीं रहा था, और मेरी कोशिश थी कि ये ज्यादा से ज्यादा खुद इस जिम्मेदारी को लें। और मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि 15-16 साल के बाद आज ये मुमकिन हुआ है और उस इबादत का आगाज किया गया है। ये सारे बच्चे आप सबके लिए मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ। और यकीनन इन 20 सालों में हमें एहसास नहीं होता कब हमारा बचपन लड़कपन में बदल जाता है, कब लड़कपन जवानी में तब्दील हो जाता है, और कब जवानी बुढ़ापे में ढल जाती है, और कब हम मौत की दहलीज तक पहुंच जाते हैं। एहसास नहीं होता। खुदा ने इस तरह से हमारी जिंदगियों को तरतीब दिया है। पर अगर किसी चीज का एहसास है तो वो आपका खुदा के लिए आपके दिल में उस गैरत का होना जो कभी खत्म नहीं होती। इसलिए हम खुदा के शुक्रगुजार हैं। मैं आज कांग में था दोपहर और वहां बात करते, मैंने कहा 20 साल हो गए हैं और ऐसे लगता है जैसे अभी कल की बात है। 20 साल मुझे इन्हीं जगहों में, इन्हीं देहातों में, इन्हीं रोडों पर गुजर गए हैं। और मैंने कहा एक पल के लिए मुझे एहसास नहीं, कहीं ना चिर हो गया, लगता है कल की बात है। और जब हम खुदा के कलाम के लिए, जब हम इस बात पर ईमान ले आते हैं कि मेरे दिल में खुदा की गैरत सरगर्म रहे और मेरी सांसें इंसानों की निजात के लिए चले, तो फिर हमें एहसास नहीं होता, क्योंकि हमारी तवज्जो अपनी जिंदगी पर, हमारी तवज्जो अपनी खुशी पर नहीं, बल्कि हमारी तवज्जो इस बात पर होती है कि लोग जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। आए हम खुदा के कलाम में से ज़बूर 71 और उसकी 18वीं आयत खुदा के कलाम में से तिलावत करेंगे। एक ऐसी बात ज़बूर नवीस की वसातत से, जो अपने बचपन, लड़कपन, जवानी से अब बुढ़ापे की तरफ है, और उसकी आरज़ू क्या है, उसकी तमन्ना क्या है, उसकी ख्वाहिश क्या है कि मैं क्या कर सकूं। ज़बूर 71 और उसकी 18वीं आयत खुदा के कलाम में यूं दर्ज है, ऐ खुदा, जब मैं बुढ़ा और सर सफेद हो जाऊं तो मुझे तर्क ना करना, जब तक मैं तेरी कुदरत आइंदा पुश्त पर और तेरा जोर हर आने वाले पर जाहिर ना करूं। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। हम अभी गीत गा रहे थे, शहद से मीठे सब लफ्जों से तेरा कलाम। जब बनी इसराइल बच्चा पैदा होता है, जैसे हम असी गुड़ती देने, असी तो देखा वखाया काम करने हैं, पर वो भी गुड़ती देते हैं और वो बच्चे को शहद चटाते हैं। और उसके पीछे रूहानी मतलब ये होता है कि ऐ बेटे, ऐ बच्चे, दुनिया में सबसे ज्यादा अगर कोई मीठी चीज है तो वो शहद है, और जो तुझे चटाया जा रहा है, पर इसका मतलब यह है कि इससे भी मीठा खुदा का वो कलाम है जिसके लिए तूने अपने आप को तैयार करना है। ये उनका मकसद होता है, उनका मतलब होता है। सानू तो पता ही ना गुड़ती दवानी है, जेड़ा मर्जी दे सके। और कई दफा आजकल बंदे सियाने ने जेड़े मर्जी को नहीं दवांदे, घर चो जेड़ा बंदा दना होवे, समझदार होवे, ओदे को दवांदे। पर ये खुदा के कलाम के मुताबिक ज़बूर नवीस कहता है, ऐ खुदा, जब मैं बुढ़ा
اور سر سفید ہو جاؤں تو مجھے ترک نہ کرنا. یعنی اپنے کام کے لیے, اپنی خدمت کے لیے, اپنے لوگوں کے لیے مجھے زور دینا, مجھے ترک نہ کر دینا کہ اب میں بڈھا ہو گیا ہوں, اب میں سر سفید ہو گیا ہوں, اب میں کچھ کرنے کے قابل نہیں ہوں, بلکہ میری عمر کا ہر ایک حصہ اس بات کے لیے وقف رہے کہ میں تیرے لوگوں کی گلہ بانی کر سکوں, میں تیرے لوگوں کو سرو کر سکوں. اور جب تک میں تیری قدرت آئندہ پشت پر ظاہر نہ کروں, جب تک تیرا زور آنے والی نسل پر ظاہر نہ ہو, جب تیری قدرت آنے والی نسل جان نہ رہے. اور اگر ماں باپ, اگر ہم جو اس نسل کے لوگ ہیں, اگر ہم خود خدا کی قدرت سے واقف نہیں ہیں, تو پھر ہم آنے والی نسل پر کیسے خدا کی قدرت کو ظاہر کریں گے؟ ابھی کنگ میں دوپہر کل پرسوں ایک بھائی ہے, اسے فالج کا اٹیک ہے اور اس کے ہاتھ ایسے تھے. جب ہم عبادت کے لیے گئے تو کہنے لگا پاش صاحب میں ویٹ کر رہا تھا کہ آپ آئیں گے, دعا کریں گے. بچے کی سالگرہ کی عبادت تھی اور اس کے لیے دعا کی گئی, اور دعا کر کے ہم کھانے میں لگ گئے, اور اس شخص نے اپنے ہاتھ چیک کیے اور پاسٹر گلفام کو بلا کر اس نے کہا کہ یار بے میرے تو دونوں ہاتھ کام کرنے لگ گئے. اور اس شخص نے ہمارے ساتھ ٹیبل پر بیٹھ کر کھانا کھایا. اس بات کی گواہی ہے کہ خدا جب میں بڈھا اور سر سفید ہو جاؤں مجھے ترک نہ کرنا, جب تک تیری قدرت آئندہ پشت پر اور تیرا زور ہر آنے والے پر ظاہر نہ ہو جائے. 20 سال یہ ہے, اگلے 20 سال, اس سے 20 سال, جب تک ہماری زندگی ہے, جب تک خدا نے ہمیں مقرر کیا ہے, ایک ہی مقصد ہے, ایک ہی خوشی ہے کہ آئندہ نسل پر خدا کی قدرت کو ظاہر کرنا, آئندہ پشت پر خدا کے کام کو ظاہر کرنا. اور زبور نویس اسی لیے خدا کی حضوری میں کہتا ہے, اور آج ہم خدا کے شکر گزار ہیں, 15-16 سال اس بات کا انتظار کیا گیا کہ خدا اپنی قدرت کو اپنے لوگوں پر ظاہر کر, اے خدا اپنے لوگوں پر اپنی سچائی کو ظاہر کر, تاکہ لوگ سچائی سے واقف ہوں اور سچائی انہیں آزاد کرے. زبور نویس خدا کے حضور میں اس طور سے دعا کرتا ہے, اس طور سے. اور آج ہم جیسے جیسے عمر ڈھلتی ہے, بچپن میں سمجھ کوئی نہیں, لڑکپن میں سمجھ کوئی نہیں, جوانی میں سمجھ آتی ہے, اور اسی نے پادری صاحب حالاتے توبہ دا ٹائم نہیں نہ لاتے, ہون نہ لاتے, کیتے ہی کچھ نہیں. اور جب ہمیں سمجھ آتی ہے تب تک ہماری زندگی اگلے کنارے پر, اور ہم سمجھتے ہیں ہون ساڑی کیڑی عمر رہ گئی, ہون بچے بچے عبادت کرن, دعا تے جان, ہون ساڑا تے وقت ہی نہیں رہ گیا. پر خدا کا کلام کہتا ہے اے خدا جب میں بڈھا ہو جاؤں, جب لوگوں کو لگے کہ میں سر سفید ہو گیا ہوں, جب لگے کہ میں کچھ کرنے کے قابل نہیں ہوں, تب بھی اے خدا تو اپنی قدرت مجھ پر ظاہر کرنا, تاکہ میں تیری قدرت کا بیان کر سکوں. وہ ازدواجی زندگی ہو, وہ اس سے بڑھ کر آگے والی زندگی ہو, لیکن جب ہمارا مقصد, جب ہماری خوشی ایک بات پر مقرر ہوگی کہ ہم اپنی اگلی نسل کو, اگلی پشت کو خدا کی قدرت, خدا کے کاموں کا بیان کر سکے, اور اس سے پہلے کہیں زیادہ ضروری ہے اس سے پہلی پشت اور نسل کو خدا کی قدرت کو جاننا. ہم سمجھتے ہیں کہ شاید خدا نے ہمیں چھوڑ دیا ہے, لیکن خدا کے کلام میں ایک اور تلاوت ہم دیکھتے ہیں یسایہ نبی کے صحیفہ میں سے 46 باب اور اس کی 4 آیت. وہاں پر زبور نویس یہ کہتا ہے خدا مجھے ترک نہ کرنا, پر یسایہ کی معرفت خدا خود کلام کرتا ہے. یسایہ کی معرفت خدا ہمیں خوشخبری دیتا ہے. یسایہ کی معرفت خدا نے کہا میں تمہارے بڑھاپے تک وہی ہوں, اور سر سفید ہونے تک تم کو اٹھائے پھروں گا. میں ہی نے خلق کیا ہے اور میں ہی اٹھاتا رہوں گا, میں ہی لیے چلوں گا اور رہائی دوں گا. یسایہ نبی کی معرفت خدا خود فرماتا ہے میں تجھے بڑھاپے میں بھی لیے پھروں گا,
मैं जब तेरा सर सफेद हो जाएगा तुझे उठाए फिरूंगा, क्योंकि मैं ही ने तुझे मां के बतन में खलक किया है, मां के पेट से। जिस तरह ज़बूर नवीस कहता है, खुदा तू मेरा शफीक रहा है, मां के पेट से तू मुझे सिखाता रहा है। और यह तब मुमकिन होता है जब मां को इस बात का एहसास हो कि दुनिया में सबसे मीठी चीज शहद है, पर शहद से भी मीठी चीज है वो खुदा का कलाम है। और उस गुर्दी की भी जरूरत है जब बच्चों को इस बात का इल्म हो कि खुदा ने मुझे मेरे मां के बतन में खलक किया है, खुदा मेरी मां के पेट से मुझे सिखाता है। जब मैं बुढ़ा हो जाऊंगा, जब मैं सर सफेद हो जाऊंगा, तो खुदा ने कलाम किया है कि मैं ही तुझे लिए फिरूंगा, मैं ही तुझे चलाऊंगा, मैं तुझे रिहाई बख्शूंगा, मैं तुझसे कलाम करूंगा और तू लोगों पर खुदा की कुदरत को, मेरे आइन को और मेरे अहकामात को जाहिर करेगा। और इसलिए आज जरूरत है सबसे पहले हमारी दुआ हो ज़बूर नवीस की तरह कि खुदा मुझे तर्क ना करना। कई दफा शादी तो पहलू बंदा बड़ा सरगर्म होता है, रोजे भी, दुआवां भी, सब कुछ, और शादी ने बस आजकल दवाइयां जिंदगी काट ली। वो समझते हैं कि शायद अब वो वक्त लेगा, बच्चे होते हैं कहते हैं भाई सब बच्चों च पै गया हूं, लोग गल नहीं रही। पर खुदा कहता है मैंने तुझे खलक किया है, मैं तुझे जानता हूं, मैं तुझे लिए फिरूंगा। भले तेरा सर सफेद हो जाए, तू बुढ़ा हो जाए और तू समझे कि हुण मेरे लिए कुछ भी नहीं रहा, पर मैं वही खुदा हूं, मैं तुझे लिए फिरूंगा। जिस तरह बच्चे बूढ़े भी हो जाएं पर वो माँ बाप के लिए बच्चे रहते हैं और उनकी निगहदाश्त की जाती है, उनकी हिफाजत की जाती है, उनकी फिक्र की जाती है, उसी तरह हम उम्र के किसी भी हिस्सा में क्यों ना हो, पर आसमानी बाप हमारी निगहदाश्त करता है, आसमानी बाप हमारी फिक्र करता है। और जब हम अपने आप को उसका सपुर्द करते हैं तो फिर इसीलिए खुदा के कलाम में यशायाह नबी की मार्फत ये कहा गया कि मैंने तुम्हें खलक किया है। इबादत की, मुनादी की, कलाम सुनाने की जिम्मेदारी ये है कि लोगों को बताओ कि मैं सिर्फ बुढ़ापे में तुम्हारे साथ नहीं हूं, बल्कि मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूं। कितना बड़ा वादा है। ज़बूर नवीस ने एक दुआ की कि खुदा मुझे तर्क न करना। खुदा ने यशायाह नबी की मार्फत जवाब दिया कि मैंने तुझे खलक किया है, मैं तुझे लिए फिरूंगा। और यीशु मसीह में उससे भी बढ़कर बात की, क्योंकि इस्राएल की बातें जमीन तक होती हैं, और जब यीशु मसीह आए हैं और यीशु मसीह पर ईमान रखने वालों की बातें सिर्फ जमीन तक नहीं है, दुनिया के आखिर तक हैं। और यीशु मसीह के वसीला से यीशु मसीह ने यह वादा किया कि देख मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं। मत्ती की अंजील आखिरी बाब आखिरी आयत, और उनको यह तालीम दो कि इन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया है, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं। हालेलुया। खूबसूरत वादा जो यीशु मसीह में हमें हासिल है। मुझे तर्क ना करना, पर यशायाह की मार्फत कलाम किया कि तुसी तर्क करन दी गल छड्डन दे, मैं तो आपको खलक करने वाला हूं, तखलीक करने वाला हूं। अगर आपका पहला सिरा खराब है तो मैं आपको नए सिरे से पैदा करने वाला हूं, पर मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। तुम गुनाहगार हो, बदकिरदार हो, नाफरमान हो, पर मैं छोड़ूंगा नहीं। गुनाहगार समझते हैं कि चलो जान छूट गई, खुदा ने छोड़ दिया। खुदा छोड़ेगा नहीं, और खुदा ने जो वादा किया है, खुदा वादों में सच्चा है। उसने कहा तू समझता है कि मैं बागे अदन से निकल गया हूं, गुनाहगार हूं, बदकिरदार हूं, आवारा हूं, और अब दोबारा खुदा से नहीं मिल सकता, पर खुदा तर्क नहीं करता, खुदा छोड़ता नहीं है। हम असीरी के अंदर थे, हम गुलामी के अंदर थे, पर यशायाह नबी की मार्फत कहा गया मैं तुम्हें लिए फिरूंगा, मैं तुम्हें रिहाई बख्शूंगा। और यीशु मसीह के वसीला से खुदा ने हमें रिहाई बख्शी और हुक्म दिया कि अब मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं। पर शर्त यह है, बरकत के साथ शराइत है और शराइत के साथ फराइज है। सिर्फ बरकत नहीं, इन बातों की तालीम दो और फिर
ان باتوں پر وہ عمل کریں جن کو تعلیم دی گئی ہے، اور پھر میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ برکت چاہیے پر اس کے ساتھ شرائط ہے، شرائط کے ساتھ فرائض ہے، اور اگر ہم شرائط کو پورا نہیں کریں گے تو فرائض کی ادائیگی نہیں ہوگی، اور جب تک شرائط پوری کر کے اپنے فرض کو ادا نہیں کریں گے تب تک ہم اس برکت کو حاصل نہیں کر سکتے جس برکت کو ہم پڑھتے ہیں، جس برکت کو ہم سنتے ہیں۔ مجھے ترک نہ کرنا، جب میں بڈھا ہو جاؤں، جب سر سفید ہو جاؤں، مجھے زور دینا تاکہ میں آنے والی پشت پر تیری قدرت کو ظاہر کر سکوں، اور اس سے بڑھ کر وہ کہتے ہیں ہر آنے والے پر تیرا زور ظاہر کر سکوں۔ اسی کنہ کو اگلی نسل تے خدا دی قدرت کو ظاہر کرنے، کس قدر ہم ماں باپ بچوں پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ بچے نو یہ سٹوری تے نہ ملے بس ابا جڑا بھری بڑی وڈی چکدا سی، ابا اے کام بڑا وڈا کردا سی، ابا میرا پین چی تے ماہر نہ ہوئے۔ اس کی یہ دعا بھی ہو کہ خدا مجھے ترک نہ کرنا، مجھے چھوڑ نہ دینا۔ اور یسوع مسیح نے بڑھ کر کہا ان باتوں کی تعلیم دو، اب ان کو حکم کرو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں۔ اور داؤد نے تو کہا تھا مجھے ترک نہ کرنا، یسایہ کی معرفت میں نے کہا تھا میں تمہیں رہائی بخشوں گا، اور یسوع مسیح میں نے تمہیں رہائی بخش دی ہے۔ یسوع مسیح میں نے تمہیں رہا کروا دیا ہے، یسوع مسیح میں تمہاری رہائی ہو چکی ہے، یسوع مسیح میں نے تمہیں اپنی گود میں اٹھا لیا ہے، یسوع مسیح کے وسیلہ سے میں نے تمہیں قبول کر لیا ہے، یسوع مسیح کے وسیلہ سے میں نے تمہیں ڈھونڈ لیا ہے، میں نے تمہیں تلاش کر لیا ہے، میں نے تمہیں اپنے پاس بلا لیا ہے۔ اور اب شرط یہ ہے کہ ان سب باتوں پر عمل کرنا، اور صرف میں بڈھا ہونے تک نہیں، سر سفید ہونے تک نہیں، دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، تاکہ جہاں میں ہوں وہاں تم بھی ہو۔ یہ زمین ہے، کلیسیا وہاں بیٹھتی ہے، معززین یا خادم سیٹ پر بیٹھتے ہیں، فرق ہے۔ لیکن یسوع مسیح ہم جس کی عبادت کرتے ہیں انہیں سارے فرق مٹا دیتے، انہیں کہا باپ جہاں میں ہوں وہاں یہ بھی ہوں، ایک کوئی سٹیج ہو گئے، کوئی تھلے اتے نہ رہ جائے۔ یہ یسوع مسیح نے وعدہ کیا جب اس نے ہم بڑی دعائیں روانی کو دہراتے ہیں، پر بہترین دعا جو یسوع مسیح نے کی وہ یوحنا کی انجیل اس کا 17واں باب ہے۔ اگر آپ پڑھیں تو آپ کو سمجھ آئے کہ یسوع مسیح نے ہمیں رتبہ کیا دیا۔ کوئی اوپر نیچے نہیں، ایک ہی سٹیج ہو، جس طرح میں اے باپ تیری دہنی طرف بیٹھا ہوں اسی طرح مجھ پر ایمان لانے والے بھی تیری دہنی طرف۔ اے نہیں کہ میں دہنی طرف اتے ہوا تے انہاں دی لائن تھلے لگی ہو، ایک ہی طرف۔ میں صرف خدا کی قدرت اور زور تم پر ظاہر نہیں کروں گا، میں صرف تمہیں رہائی نہیں بخشوں گا بلکہ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا۔ اور یسوع مسیح نے ہمیں یہ اختیار دیا ہے، یسوع مسیح نے ہمیں یہ برکت دیا۔ راکسوں چرچ میں یہ بات بتا رہا تھا کہ انسانوں کا انصاف کرنے والا ان جی گلیاں چ بڑا چودھری بن کے پیا پھردا جی میرے کو انصاف لے آندے، بندہ بڑا پراؤڈ فیل کرتا ہے کہ یار جو لڑے ہیں میرے کو آیا ہے میرا سارا انصاف کر دے۔ پر میں نے کہا کس قدر بابرکت بات ہے یسوع مسیح میں کہ جب آپ صرف انسانوں کا انصاف کرنے والے نہیں ہیں بلکہ یسوع مسیح پر ایمان لانے والے فرشتوں کا انصاف کرنے والے۔ جب نافرمان فرشتوں کی جماعت آپ کے سامنے ہوگی نیچے، اور آپ یسوع مسیح کے ساتھ باپ کی دہنی طرف بیٹھے ہوں گے اور آپ فرشتوں کو فرمان سنا رہے ہوں گے کہ تو ادھر ٹر جا دے، تو ادھر ٹر جا، کس قدر بابرکت بات ہوگی۔ اور اس کے لیے ان سب باتوں پر عمل کریں اور دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ اگر کسی شخص نے کہا کہ کوئی گل نہیں عشاء بانی چ بھی شریک ہو، ایک مہینہ شریک ہو اگلے مہینے گناہ کر لو، کی فرق پیندا ہے؟
खुदा दा खून माफ कर दिंदा है, नबियां कोल भी हुंदा रहा है। ते कोई गल नहीं, बस तुसीं महीने बाद शरीक जरूर होया करो, अगला महीना फिर तुहानू आजादी करके तो फिर आ जाओ। पर इस शायरबानी में शरीक होने का हुक्म यीशु मसीह ने ऐसे नहीं दिया। इस शायरबानी में शामिल होने का मतलब ऐसा नहीं कि गुनाहगार उसमें शामिल हो। इस शायरबानी का हुक्म यह है कि जो अपने गुनाहों से तौबा करे वो इसमें शामिल हो। ये नहीं कि हर इतवार हर महीने गुनाह करे तो फिर गुनाहगार हो गई शायरबानी से शरीक। इस शायरबानी हर महीने करने का ये मतलब भी नहीं है, क्योंकि तालीम ये है, उनको ये तालीम दो, उनको ये इल्म दो, बच्चों को ये इल्म दो कि इन सब बातों पर अमल करें। और फिर मैं सिर्फ बुढ़ापे में, जवानी में, लड़कपन में, आखिरी उम्र में नहीं, बल्कि मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ। लेकिन इसके लिए शराइत है, इसके लिए हमें तालीम को हासिल करना है, इसलिए हमें उस सारी तालीम पर अमल करना है, हमें उन हुक्मों को मानना है जो उसने दिए हैं, और उसके बाद फिर ईमान रखें कि वो दुनिया के आखिर तक हमेशा हमारे साथ है। बंदा इन्नी इबादत भी करे, इन्नियां दुआवां भी करे, तो बगरों यही कहे कोई नहीं गल, फिर जिथे दूजे जाएंगे उत्थे असीं भी जावांगे। देखो नबियों को भी तो गुनाह हो गए ने, ते साडे को हो गया, तो पूरी गल नहीं। पुराने अहद के ईमानदार कह सकते थे कि हमसे गुनाह हो गया। दाऊद कह सकता है मन्नू विच गुनाह दे जमया मेरी, लेकिन आज दा ईमानदार नहीं कह सकता, क्योंकि जिस गुनाह में मां पैदा करती है उस मरूसी गुनाह के लिए यीशु मसीह ने कफारा दे दिया। शमसून कह सकता था, लेकिन नए अहदनामे के ईमानदार ये नहीं कह सकते हैं, क्योंकि पुराने अहद में जब नबियों और पुराने अहदनामा के ईमानदार जब गुनाह में गिरते थे, उस वक्त यीशु मसीह का कफारा नहीं था। नए अहदनामा में यीशु मसीह का कफारा हमें तमाम गुनाहों से रिहाई बख्शता है, जो यसाया